रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज ही मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक्सरसाइज 1C। इसका हम लोगों ने लास्ट टाइम क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 बहुत डीप में मैंने आप लोगों को समझाया था। तो अगर आप लोगों को समझ नहीं आया, आप लोग मेरी वो वाली वीडियो वॉच कर सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ बाकी एक्सरसाइज का सोल्यूशन शेयर करने जा रही हूँ। तो आप सब बच्चे वही अपना पेज नंबर 23 ओपन कर लीजिए। पेज नंबर 23 के अंदर क्वेश्चन नंबर 3 के ऊपर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर हम लोग देखें तो पार्ट नंबर 1 है एक्सप्रेस 3.612 एंड 29.87 करेक्ट टू द टू सिग्निफिकेंट फिगर्स। टू सिग्निफिकेंट फिगर्स का मतलब होता है यानी कि आप लोगों ने सिर्फ दो नंबर्स को देखना है। आपने आगे जितने भी, बेशक उन्होंने पॉइंट्स के बाद चाहे उन्होंने बहुत ज़्यादा नंबर दिए हो, चाहे उन्होंने 1000 नंबर दिए, चाहे लाख नंबर दिए हो, आपने उनको कंसिडर नहीं करना। आपने सिर्फ दो नंबर्स को देखना है, ठीक है। तो देखिए पार्ट नंबर, अगर हम लोग जो क्वेश्चन नंबर 3 क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर देखिए उन्होंने हमें दो वैल्यूज दी हैं 3.612 और दूसरी उन्होंने हम लोगों को दी है 29.87, ठीक है। अब देखिए 3.6, ठीक है। 3.6 इसको हम लोग देख लेते हैं सिर्फ, ठीक हो गया 3.6। और जब हम लोग इसको 29.8 को देखते हैं तो देखिए 8 है, यहाँ पर क्या आ रहा है 8, ठीक है। अब मैंने देखना है कि मुझे कौन सी इजी लग रही है। मैं अगर इसको चाहूँ तो मैं राउंड ऑफ भी कर सकती हूँ। तो मैंने इसको राउंड, देखिए 5 से राउंड ऑफ का रूल मैं आप लोगों को बता दूँ। 1 से लेकर जो 5 तक अगर पॉइंट के बाद वैल्यूज होती हैं, ठीक है, 1 से 5 तक, जिस तरह से मैं कह दूँ 29.2, ठीक है, तो ये 29 ही रह जाएगा, ठीक है। जबकि अगर मेरे पास 29.8 हो, यानी 5 से ज़्यादा वैल्यूज, 5 से ऑनवर्ड, तो वो नेक्स्ट नंबर में कन्वर्ट हो जाती हैं, ठीक है। तो ये 29.8 था, यानी ये 5 से ज़्यादा था, 5 से ज़्यादा नंबर है ना, ठीक है। 5 या 5 से आगे वाले नंबर नेक्स्ट नंबर में, तो 29.8 है तो ये 30 हो जाएगा। तो ये टू सिग्निफिकेंट नंबर हो गया ना, ठीक हो गया। अब सिर्फ और सिर्फ इसके वाले क्वेश्चन, इस वाले पार्ट के अंदर सिर्फ और सिर्फ यही करना था। अब हम दूसरे पार्ट के अंदर देखते हैं। दूसरे पार्ट के अंदर वो क्या कह रहे हैं। यूज योर आंसर इन पार्ट नंबर 1 टू एस्टिमेट द वैल्यू ऑफ 3.612 डिवाइडेड बाय। अब वो कह रहे हैं जो आपने वो जो पार्ट नंबर 1 में जो आंसर लिया था, ठीक है, उसको आपने एस्टिमेट करना है। आपने वो ये मेरी क्या होगी, ये मेरी एस्टिमेशन होगी, ठीक है। वो कह रहे हैं ये आपकी एस्टिमेशन होगी। अब क्वेश्चन नंबर 3 के पार्ट नंबर 2 में वो कह रहे हैं कि आप अब इस पूरी वैल्यू को डिवाइड करो और बताओ कि आपकी वो जो एस्टिमेशन थी वो सही है या नहीं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इस ये पार्ट नंबर 1 हो गया हमारा। अब हम पार्ट नंबर 2 देख लेते हैं अपना। तो 3.6112 को हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय 29.87, ये था। हमने टू सिग्निफिकेंट फिगर्स लिए थे और ये 30 हो गया था। अब मैंने इसको इस पॉइंट को अब मैंने रिमूव करना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा, और यहाँ पे पॉइंट था, इसको रिमूव किया तो ये निकल आई वैल्यू 36 डिवाइडेड बाय 300। अब देखिए ये दोनों ऊपर नीचे वाली किससे डिवाइड हो रही हैं, 3 के टेबल से। 3 + 3, 3 × 6 = 2, 3 × 2 = 6, ठीक है। तो 12 हो जाएगा 10 और ये 0, 3 × 10 = 30 और ये 0 ऐसी। तो क्या आ जाएगा 12 डिवाइडेड बाय 100। और इसको अगर मैं पॉइंट्स में करना चाहूँ तो ये 0.12 हो जाएगा वैल्यू, ठीक है। तो इस तरह से करके ये हमारा वैल्यू निकल आई, ठीक हो गया जी। अब मैं आ जाती हूँ क्वेश्चन नंबर 4 पर। क्वेश्चन नंबर 4 है जी हमारे पास, अ कार ट्रेवल 274 किलोमीटर। एक गाड़ी कितने किलोमीटर चली, एक गाड़ी 274 किलोमीटर चली। इट ट्रेवल्स एन एवरेज ऑफ 9.1 किलोमीटर ऑन अ लीटर ऑफ पेट्रोल। अब वो 9.1 किलोमीटर एक लीटर पर चलती है, ठीक है। तो 9.1 किलोमीटर, ठीक है। राइट डाउन अ कैलकुलेशन यू कुड डू मेंटली टू एस्टिमेट द नंबर ऑफ लीटर यूज, ठीक है। आपने अपनी कैलकुलेशन में बताना है। आप सोचें कि अगर 1 किलोमीटर ट्रैवल करने के, अगर 1 लीटर पर वो 9.1 किलोमीटर ट्रैवल करती है तो इतने किलोमीटर पर कितना पेट्रोल हो तो वो 274 किलोमीटर ट्रैवल कर सकती है, ठीक है।
اب دیکھیے اگر میں اس کا اس طرح سے اب میں سالو کرتے ہیں کوشچن نمبر 4. ٹھیک ہے, کوشچن نمبر 4 کے اندر دیکھیے پیٹرول کے اگر ہم لوگ دیکھیں, پیٹرول ایک کالم لگا دیں گے پیٹرول کا, اور دوسرا کالم ہے جی ہمارا ڈسٹینس, جو کہ ہمارے پاس کلومیٹر میں ہوتا ہے, پیٹرول ہمیشہ لیٹر میں ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. 1 لیٹر جب ہمارے پاس پیٹرول ہوگا تو گاڑی کتنا کلومیٹر ٹریول کرے گی, 9.1. ٹھیک ہے, جب ہمارے پاس پیٹرول کتنا ہونا چاہیے, پیٹرول کتنا ہونا چاہیے وہ ایکس لکھ دیں گے, اور 270 کتنا ہونا چاہیے تو وہ 274 کلومیٹر چلے گی. ٹھیک ہے, اب ہم لوگ یہ اس طرح سے لکھتے ہیں اور یہ بھی اسی طرح سے. ٹھیک ہے, x ڈیوائڈیڈ بائی 1 از اکولس ٹو 274, بڑی ویلیو اوپر چھوٹی ویلیو نیچے, 9.1. ٹھیک ہو گیا, 9.1 ہو گیا. اس کو ہم لوگ لکھ دیتے ہیں سمپل x ڈیوائڈیڈ بائی 1 از اکولس ٹو 274 ڈیوائڈیڈ بائی, کیونکہ پوائنٹ کے بعد 1 ہے تو اکول ٹو 9, راؤنڈ آف کریں گے تو 9 ہی ہے. ٹھیک ہے, ہم لوگ 9 1 9 اور یہ 274 کینسل ہوتا ہے 30,000. ٹھیک ہے, تو اب ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں, دیکھیے اب x کے نیچے تو 1 ہے, 1 ڈینومینیٹر میں ہو نہ ہو ایکول ہے. ٹھیک ہے, تو x از اپروکسیمیٹلی کا سائن یہ ہوتا ہے ایکول ٹو 30, یعنی کہ 30 کلومیٹر 30 لیٹر پیٹرول ہوگا, اپروکسیمیٹلی 30 لیٹر پیٹرول ہوگا تو گاڑی کتنا چلے گی, 274 کلومیٹر چلے گی. ٹھیک ہو گیا. یہ تو تھا ہمارا کوشچن نمبر 4. اب ہم لوگ دیکھ دیتے ہیں اپنا کوشچن نمبر 5. کوشچن نمبر 5 میں وہ کہہ رہے ہیں کہ مریم وانٹ ٹو بائی اے ٹیبل کلاتھ دیٹ کور ہر اسکوئر ٹیبل ٹاپ کمپلیٹلی, یعنی کہ مریم جو ہے ایک لڑکی کا نام ہے اور وہ کیا کرنا چاہتی ہے, وہ ایک ٹیبل کور بائی کرنا چاہتی ہے. اف دا ایریا آف دا ٹیبل کلاتھ از دس, اگر اس کپڑے کا اتنا ایریا ہے. ٹھیک ہے, وٹ ول بی دا لینتھ, اب آپ نے مجھے بتانا ہے کہ اس کی لینتھ کیا ہوگی. ٹھیک ہے, اس کپڑے کی کیا چیز لینتھ کتنی ہوگی. تو کوشچن نمبر 5 کی طرف آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ایریا آف, سب سے پہلے ہم لوگ اس کے اندر اسٹیٹمنٹ لکھیں گے, ایریا آف ٹیبل کلاتھ اسکوئر میں تھا. ٹھیک ہے, تو وہ کتنا تھا 6400 سینٹی میٹر کا اسکوئر. ٹھیک ہے, لینتھ اب ہم لوگ کہہ دیتے ہیں, ظاہر سی بات ہے اگر وہ ایک یہ ٹیبل کلاتھ ہے, ٹھیک ہے, تو اس کی لینتھ بھی تو 2 ہی ہوں گی نا, ایک یہ والی ایک یہ والی. ٹھیک ہے, ایک اوپر والی ایک نیچے والی, تو لینتھ کا اسکوئر از اکولس ٹو 6400 سینٹی میٹر کا اسکوئر. انڈر روٹ لے لیں گے تاکہ ان کا اسکوئر روٹ, یہ اسکوئر روٹ کینسل ہو جائے ان دونوں کا. ادھر لکھ بھی لیتے ہیں, ٹیکنگ اسکوئر روٹ آن بوتھ سائڈ. ٹھیک ہے جی, یہ اس سے کینسل, یہ اس سے کینسل ہو گیا. اب ہمارے پاس یہ 1 سینٹی میٹر سے کینسل, اور لیکن یہ والا جو ہے اس کا اسکوئر روٹ نہیں نکلا, تو L از اکولس ٹو 6400 گندا لکھا گیا, L از اکولس ٹو ایسے سینٹی میٹر باہر. ٹھیک ہے, اب میں نے کیا کرنا ہے کہ میں نے اس کا اسکوئر روٹ نکالنا ہے, اس اسکوئر روٹ کو ختم کرنا ہے, تاکہ میں نے اس کو توڑوں گی تو ہی تو میں آگے کام کر سکوں گی. ٹھیک ہے, تو پہلے تو ہم لوگ اس کا دیکھ لیتے ہیں, اس کے اسکوئر روٹ کیسے نکالتے ہیں. دیکھیے اس طرح سے, جیسے ہم ایلسیم نہیں لیتے ویسے. سب سے پہلے اس کو 2 سے ڈیوائڈ کر کے دیکھا, 2 3 6, 2 یہ ہو گیا. اب 32 ہے, 2 سے جا رہا ہوگا, 1 2, ایسے کر کے میں نے یہ سارے ایلسیم لے لیے تھے. اس کا سارا ایلسیم لے کر اس کے اندر اسکوئرنگ کر دی, اسکوئرنگ کرنے کے بعد یہ کینسل کر دیا. ہول کا اسکوئر جو اسکوئر آ گیا وہ ایک مرتبہ لکھا, جس میں سے 2 کا پیئر بن رہا تھا, تو یہ ایک اسکوئر ادھر آ گیا, اور یہ 2 جو تھا وہ ایک مرتبہ لکھ دیا, کینسل کر دیا, انڈر روٹ ختم ہو گیا. اس کے بعد پھر یہ سارے ہو گیا, اور اس کے بعد پھر یہ ملٹیپلائی کیا, 10 2 2 4 4 2 8 8 2 16, اور پھر 16 ملٹیپلائی پر 5 کیا تو 80 سینٹی میٹر آ گیا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تھا آج کے لیکچر, ہوپ سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کے لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا, اور ساتھ ساتھ بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا, اس سے میرے آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں, دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.